प्रोटेस्ट जारी है उनकी डिमांड ये है कि हमें इंडिया के साथ री यूनियन कर दिया जाए। मैं कश्मीरी हूँ। आप कश्मीर? जी अल्हम्दुलिल्लाह। मैं वहाँ पे डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट हो रहे हैं इस पाकिस्तान से और इस कश्मीर से बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। इससे अच्छा था कि बंदा इंडिया के साथ होकर हमें सपोर्ट मिलती, हमें अपना हक मिलता, हक नहीं मिल रहा, तो इस वजह से गलती हो सकती है। इधर या उधर? उधर मकबूजा कश्मीर में। मकबूजा कश्मीर जिसे हम कहते हैं वहाँ पे ज्यादा हो रहे हैं। कौन कर रहा है वहाँ पे? पाकिस्तान गवर्नमेंट कर रही है? कौन सी गवर्नमेंट कर रही है? गवर्नमेंट कर रही है, मोदी कर रहा है, सबके सामने है। वो तो इंडिया को आगे लेके चला गया, मकबूजा को तो उसने और ज्यादा प्यारा बना दिया। प्यारा बना। गिलगित बल्तिस्तान की बात करें, एहतजाज हो रहा है, गवर्नमेंट के अगेंस्ट एहतजाज हो रहा है। दुनिया में कहीं पे जन्नत है वो यही है, यही है, यही है, मगर इस जन्नत को किसी की नजर लगी और जन्नत दोज़ख में बदल गई है। अब जो जीबी जो गिलगित बल्तिस्तान के जो वो लोग हैं वो प्रोटेस्ट इसीलिए कर रहे हैं बिकॉज वो समझते हैं कि वो कहते हैं हमारी आवाज ही नहीं सुनी जा रही। डिफरेंट मुख्तलिफ ड्रग्स के खिलाफ काम किया यहाँ पे, रेडिकलिज्म के खिलाफ काम किया यहाँ पे। आर पार जोड़ दो, करगिल रोड खोल दो, आर पार जोड़ दो, करगिल रोड खोल दो। 5G सर्विस आ रही है, मैं आपने मेरा ये क्लिप काटना नहीं है, ठीक है? काटूंगा। और कहा जा रहा है कि वो एक बार फिर से इंडिया के साथ मिलना चाह रहे हैं। यही गिलगित बल्तिस्तान जो कि आजकल पाकिस्तान में है, जिसके लोग आजकल प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो ये अगर इंडिया के साथ होता तो मैं तो कहता हूँ ये इंडिया का बहुत एक डेवलप्ड जगह होती, इसमें उन लोगों ने इतनी डेवलपमेंट कर दी होती। पाकिस्तान की गवर्नमेंट जुल्म कर रही है। हमारी है तो उसको आप सील कर दो, यहाँ पे बिजनेस नहीं करने दो, जुल्म कर रही है। अच्छा था कि बंदा इंडिया के साथ होकर हमें सपोर्ट मिलती, हमें अपना हक मिलता, हक नहीं। पब्लिक से ये पूछूंगा कि 75 साल से हम कश्मीर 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 का नारा लगाते आ रहे हैं, ये कहते और ये सुनते आ रहे हैं कि कश्मीर में बहुत जुल्म हो रहा है। आज अगर पाकिस्तान की पब्लिक से, पाकिस्तान के यूथ से पूछा जाएगा फ्यूचर 5 साल बाद आप पाकिस्तान की क्या कंडीशन देख रहे हो और जो इंडिया साइड पे कश्मीर है या ओवरऑल जो कश्मीर है उसका फ्यूचर क्या देख रहे हो, पाकिस्तान की पब्लिक इस हवाले से क्या राय रखती है? आप कश्मीर? जी अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा सा आज आपको भी बीच में हम कंट्रीब्यूट करते हैं इस डिस्कशन में। सवाल ये है जो इस टाइम पाकिस्तान की मौजूदा कंडीशन है आपके सामने है? जी हमारे सामने है। ठीक है, जो इस टाइम जम्मू एंड कश्मीर में आपने बोला कश्मीर से किस एरिया से? आजाद कश्मीर से, बिम्बर आजाद कश्मीर। बिम्बर से हैं आप, जो आपके साथ कश्मीर है जिसे जम्मू कश्मीर हम लोग बोलते हैं, भाई हैं हमारे भाई हैं। वहाँ पे डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट हो रहे हैं इस पाकिस्तान से और इस कश्मीर से बहुत ज्यादा हो रहे हैं। इधर या उधर? उधर मकबूजा कश्मीर में। मकबूजा कश्मीर जिसे हम कहते हैं वहाँ पे ज्यादा हो रहे हैं। कौन कर रहा है वहाँ पे? पाकिस्तान गवर्नमेंट कर रही है? कौन सी गवर्नमेंट कर रही है? गवर्नमेंट कर रही है, मोदी कर रहा है, सबके सामने है। वो तो इंडिया को आगे लेके चला गया, मकबूजा को तो उसने और ज्यादा प्यारा बना दिया। प्यारा बना दिया। उनका वो जो कानून था वो जगह ना, मतलब वो बिक नहीं सकती थी ना, वहाँ पे जगह सेल नहीं हो सकती, वो आर्टिकल भी खत्म हो गया। अब वहाँ पे G20 की मीटिंग, वहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है आप मेरे से ज्यादा बेहतर जानते होंगे, रोड का जो है कैसा है? इस मतलब पाकिस्तान के साथ हम कंपेयर नहीं कर सकते उस कश्मीर को, लेकिन अगर कश्मीर टू कश्मीर कंपेयर करें तो आज़ाद कश्मीर में वो डेवलपमेंट नहीं है जो इंडिया में मकबूजा में उन्होंने करवाई है। गिलगित बल्तिस्तान की बात करें, एहतजाज हो रहा है, गवर्नमेंट के अगेंस्ट एहतजाज हो रहा है। आपने अपने जो आज़ाद कश्मीर की बात की है, वहाँ के जो आपके प्राइम मिनिस्टर हैं उनका क्या नाम है? सरदार तनवीर लिहाज से उनका नाम है। ठीक है, उन्होंने अभी रिसेंटली स्टेटमेंट दी थी कि पाकिस्तान हमारे साथ जुल्म कर रहा है। आपके प्राइम मिनिस्टर, मैं बताता हूँ, अब देखें ये कैसे पॉलिटिकल बदले ले रहे हैं। सरदार तनवीर लिहाज हमारे वजीर आज़म है, हम पहले वो हैं, फिर शहबाज शरीफ को तो हम मानते ही नहीं है। हमारा लीडर खान था, ठीक है, चोरों के साथ ना खड़े हुए हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह किसी पार्टी का ब्लेम नहीं कर रहे, लेकिन हम सरेआम कह रहे हैं ऐसा मसला नहीं है। तो अब इन्होंने क्या किया, पाकिस्तान गवर्नमेंट ने वहाँ पे वो गया वजीर आज़म शहबाज शरीफ, हमारे वजीर आज़म ने उनसे कुछ मुतालबात की है अपने हकूक़ के लिए, और वो बंदे ने आके उसका सेंटर सील कर दिया इस्लामाबाद में। ये कैसे? तो हमने कहना ही अगर पाकिस्तान में हमारी प्रॉपर्टी है, अब पाकिस्तानी कश्मीर में प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकते। पाकिस्तान की गवर्नमेंट हमारी है तो उसको आप सील कर दो, यहाँ पे बिजनेस नहीं करने दो, जुल्म कर रही है। अब आपने बोला पाकिस्तान की गवर्नमेंट जुल्म कर रही है, इसका मतलब ये पाकिस्तान के अगेंस्ट बात कर रहे हैं। नहीं कर रहे, फिर जब मैं जो कर रही है वो कर रही है। अभी मैं सच पे बात कर रहा हूं, आपने कह दिया इंडिया भाई कह रहे आप तो सिर्फ आटे की बात करते हो, मैं आपको बताता हूँ हमारे साथ होता गया है। हम बेसिकली कश्मीरी हैं, पाकिस्तान में जॉब्स आती हैं, FIA की आती हैं, SF की आती हैं, पुलिस की आती हैं, पूरी FIA की जितनी भी जॉब्स आती हैं, अगर पूरे पंजाब, बलोचिस्तान, सिंध के लिए कोटा है ना, तो कश्मीरियों के लिए कितना कोटा है? पूरे आज़ाद कश्मीर में से 6 ASI, 7 ASI,
2 ASI FIA میں, تو یہ ظلم کیسا ہے؟ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام شاہزیب ہے. شاہزیب بھائی یہی بات میں بھی کر رہا ہوں, تو آپ نے بولا انڈیا کی, میں نے بھی یہی کہہ رہا ہوں نا کہ وہاں پہ یونیورسٹیاں بن رہی ہیں, وہاں پہ کالج بن رہے ہیں, وہاں پہ کتنا اس کوٹا چیز کو ہم ایکسیپٹ کر رہے ہیں. تو پھر میں اور کیا بات, میں یہ کہہ رہا ہوں اس کے علاوہ اچھا آپ نے بولا ریئلٹی ہوگی اس کو ہم کریں گے. یہاں پہ ASI کی 6 وہ ملتی ہیں ہمیں, مطلب 6 سیٹ مل جاتی ہیں, اس لیے مطلب کم ملتی ہیں. کم وہاں کوٹا پہ ہی پتہ نہیں کتنا ہے, کوٹا ہے؟ وہاں پہ اچھا کوٹا ہوگا, مجھے آئیڈیا نہیں ہے, لیکن آپ نے سرچ کرنا ہے. اس سے قدرے بہتر ہوگا. ناظرین, گلگت بلتستان کے لوگ حکومت پاکستان کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے ہیں. -10 ڈگری میں لوگ وہاں پر سڑکوں پر بیٹھے پروٹیسٹ کر رہے ہیں, مگر پاکستان میڈیا کی جانب سے انہیں کوئی کوریج نہیں دی جا رہی, کوئی رپورٹنگ نہیں کی جا رہی. ہاں اگر رپورٹنگ کی جا رہی ہے تو وہاں پر ہونے والی ٹوریزم کے حوالے سے, برف باری کے حوالے سے اور فیسٹیول کے حوالے سے, لیکن ان کے مسائل کوئی نہیں بتا رہا. دوسری جانب انڈیا جو ہے وہ ان کو فل آن کوریج دے رہا ہے, ان کے پروٹیسٹ کو کوریج دے رہا ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک بار پھر سے انڈیا کے ساتھ ملنا چاہ رہے ہیں. اسی سارے مدے پر آج ہم بات کریں گے پاکستان کے عوام سے, تو آئیے چلیے ہمارے ساتھ. ڈگری میں پروٹیسٹ کر رہے ہیں, سڑکوں پر آ کر بیٹھے ہیں, کہا جا رہا ہے کہ ان کو ان کے حقوق نہیں دیے جاتے, اور سب سے بڑی بات پاکستان میڈیا کی جانب سے انہیں کوریج بھی نہیں دی جا رہی. بس میں تو اس کے بارے میں یہی کہوں گا کہ مطلب گلگت بلتستان کے لوگوں کے ساتھ تو ناانصافی ہو رہی ہے, کیونکہ ہمارے ملک کا یہی حساب کتاب ہے کہ مطلب KPK کے حالات بھی آپ آج کل دیکھ رہے ہیں. اسی طرح گلگت بلتستان ہمارے, میں کہتا ہوں کہ ٹورزم کا ایک سینٹر ہے, اور ٹورزم کے سینٹر اگر ہم کہیں گے تو مطلب یہ ہے کہ پاکستان, میں خود ہاسپٹلٹی اینڈ ٹورزم کا اسٹوڈنٹ ہوں, تو ہمیں یہی بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان ٹورزم کے حوالے سے اس کو اللہ تعالیٰ نے نیچرلی بہت کچھ دیا ہے, لیکن ہم یہ کہ ہم مطلب یہ بالکل اس سے بالکل ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, کیونکہ ہمارے وہی علاقے بالکل اس میں ڈیولپمنٹ ہے ہی نہیں. اس میں ڈیولپمنٹ جب تک ہم نہیں کریں گے, ان لوگوں کو ہم اتنا ڈیولپ نہیں بنائیں گے. ان میں ایجوکیشن کی ایک بہت زیادہ کمی ہے. یونیورسٹیز آپ ادھر کی دیکھ لیں, ایک یونیورسٹی ہے کراکورم یونیورسٹی, اس میں بھی مطلب یہ اتنی ڈیولپ نہیں ہے وہ یونیورسٹی. تو ان کے پروٹیسٹ تو میں کہتا ہوں بالکل حق پہ ہیں, اور میڈیا تو خیر گلگت بلتستان کے لوگوں کو کور ہی نہیں کر رہی. ادھر کے اکثر لوگ ہمارے ساتھ ادھر آئے ہیں, وہ پنجاب یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں یا ادھر کی دوسری یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں. تو میں تو یہی کہوں گا کہ مطلب پاکستان کو یہی چاہیے کہ مطلب ان بیک ورڈز کے جو علاقوں کے جو لوگ ہیں ان کو ڈیولپمنٹ دے دینی چاہیے. نہ وہاں پہ ہیلتھ فیسلٹیز ہیں, نہ وہاں پہ ایجوکیشن فیسلٹیز ہیں. بہت سارے نوجوان جو ہے وہ ہر سال خودکشی کر لیتے ہیں صرف ڈپریشن کی وجہ سے, کیونکہ وہاں پہ نہ جابز ہیں اور نہ ہی کسی طرح کے وسائل ہیں. بس یہ تو ہماری بدقسمتی ہم سمجھیں گے کہ مطلب یہ ابھی پاکستان ایک ایسے حالات میں آ گیا ہے کہ ان سب لوگوں نے مل کے قربانیاں دی تھی کہ یہ ملک بنے گا اور یہ ہمارے لیے, اس میں سب کچھ ہمارے لیے ہوگا. لیکن بس پاکستان میں وہی نظام چل رہا ہے کہ امیر امیر تر ہوتا جا رہا ہے, غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے, اور جو بیک ورڈز علاقے تھے ہم نے ان کو بالکل بھول ہی گئے ہیں. میں کہتا ہوں اگر ایک بندہ, منظور صاحب کہتے ہیں کہ اگر ایک بندہ ادھر سے کشمیر چلا جائے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کدھر سے آئے ہوں, تو اگر تم کہو کہ میں لاہور سے آیا ہوں تو وہ کہتے ہیں اچھا آپ پاکستان سے آئے ہیں. تو یہ تو پاکستان کا کشمیر کے ساتھ ہمارا یہ سسٹم ہے, اور گلگت بلتستان اور اسکردو یہ علاقہ جات جو ہے یہ ٹورزم کے حوالے سے بات ہوتی تھی. یہاں پہ کسی نہ کسی وجہ ایسی وجہ ہوتی ہے کہ جہاں پہ یہاں کے لوگوں کو پریشانیوں کا پریشانیاں آج تک انہوں نے بہت دیکھی ہے. یہاں کے قتل عام ہوتا تھا, ڈفرینٹ لوگ جو اسپانسر کرتے تھے ٹیررزم کی وجہ سے یہاں پہ اتنے سارے لوگ مرے ہیں, اور اس کی وجہ سے نہ کہ یہاں کے لوگوں کو متاثر ہوئے, بلکہ جو یہاں کے جو اسٹوڈنٹس ہیں, یہاں کے جو بچے ہیں, ان کی ایجوکیشن پہ بہت زیادہ فرق پڑ گیا. یہاں کے جو ڈفرینٹ اور شعبوں میں جو کام کرتے تھے وہ متاثر ہو گئے اس چیز سے, اور اس چیز کو سدھارنے کے لیے ہم نے یہ آرگنائزیشن سٹارٹ کی. اور یہی مقصد تھا کہ جو جموں کشمیر میں جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ دیٹ ایک مغل ہمارے جو پہلی بار یہاں پہ آئے تھے تو انہوں نے کشمیر کو دیکھ کے کہا تھا اگر فردوس بروئے زمیں است ہمیں است تو ہمیں است تو ہمیں است. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر دنیا میں کہیں پہ جنت ہے وہ یہی ہے, یہی ہے, یہی ہے. مگر اس جنت کو کسی کی نظر لگی اور جنت دوزخ میں بدل گئی, اور اس کے پیچھے بہت ایک آرگنائزیشن تھی, ایک کام کر رہی تھی, ایک مذہب کے نام پہ ڈفرینٹ آرگنائزیشن کام کر رہی تھی جنہوں نے اس کشمیر کو برباد کیا. اور اس جنت کو ہم نے پھر سے جو دوزخ بنا تھا اس کو پھر سے جنت بنانے کی ہم نے کوشش کی, مہم سٹارٹ کی. ہر کشمیر کے ہر شعبے, ہر کوچے میں ہم گئے اور ہر کسی کو یہ بتایا کہ زندگی کا ایک مقصد یہی ہے, وہ ہے جینا. وہ ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بڑا جو
जो इंसान जो मखसूस जो एक अच्छी जो शख्सियत वो है जो पहले खुद के लिए जिए, उसके बाद जो कंट्रीब्यूट करे फॉर योर फैमिली, फॉर योर पीपल, फॉर योर नेशन, फॉर दिस वर्ल्ड, कि जितना आप कंट्रीब्यूट कर सकते हो इस दुनिया के लिए, लोगों के लिए, वो सबसे बड़ी शख्सियत है। तो इसको इस मिशन को हम आगे चलते हम आगे बढ़े। हमने डिफरेंट मुख्तलिफ ड्रग्स के खिलाफ काम किया, यहाँ पे रेडिकलिज्म के खिलाफ काम किया, यहाँ के जो युवाओं को जो टैलेंट था उनके लिए टैलेंट शोज कराए, स्पोर्ट्स फेस्टिवल्स करा दिए, अदर जो एक्टिविटीज यहाँ पे एक गैप थी एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में, वो जो ब्रिज का काम हमने कोशिश किया कि यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन, यहाँ के लोग आपस में मिल जाए, बात करे और अपने जो उनके जो मुताले, उनके जो प्रॉब्लम्स है वो डिस्कस करे और साथ मिलके वो सॉल्यूशन ढूंढे। तो इस पे हम काम करते थे और काम करते हैं और इंशाअल्लाह रहमान आगे भी काम करते रहेंगे। बिल्कुल कैसर साहब, हमारे व्यूअर्स को बताइएगा कि आप क्या करते हैं और कश्मीर में आप कौन कौन